अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस लॉ लर्निंग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। आज इस वीडियो के ज़रिए ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के स्टूडेंट्स के कुछ क्वेश्चन हैं अबाउट जो है इनके एग्ज़ाम और दीगर प्रोसेस के हवाले से, तो मैं आप सबको अपडेट कर दूं कि बाबुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान आपके जो सबसे पहले जो मेजर पॉइंट स्टडी सेंटर्स पर वर्क कर रही है और अभी कुछ डेट भी एक्सटेंड की गई हैं। और मैं आप सबको ये भी अपडेट कर दूं कि इसको एक्सटेंड करने का जो एक मेन जो पॉइंट ऑफ व्यू जो लॉजिकली पॉइंट था उसमें ये है कि 2018 बैचेस के स्टूडेंट ने जो है डायरेक्शन के ज़रिए आला हुकाम के ज़रिए यूनिवर्सिटी को जो है इस चीज़ की तरफ फोर्स किया है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिनका कोई इशू नहीं है उन सभी के साथ ज़्यादती हो रही है। और यूनिवर्सिटी ने जो साबका जो पाकिस्तान बार कौंसिल DLE की जानिब से जो है मुतद्दा बार नोटिफिकेशन था, एक प्रेस रिलीज़ भी थी कि ये पाकिस्तान बार कौंसिल को जनाब मोहतरम 2018 बैच की मुकम्मल तफसील पर स्क्रूटनी रिपोर्ट्स बनाकर इन तमाम स्टूडेंट्स को भी अकोमोडेट किया जाए। उनको किसी किस्म का कोई इतराज़ नहीं है, जस्ट आपने स्क्रूटनी करनी है और जिन लोगों को JIT की रिपोर्ट की रोशनी में लीगल करार दिया गया है इसको तो अकोमोडेट करें। और ये लास्ट में शेयर किया गया था 21 फरवरी 2024 को, जो मैंने आपके साथ शेयर भी किया था। इसके अलावा दिसंबर 2023 में भी किया गया था। और यूनिवर्सिटी अब इन्हीं जो है अहकामात की रोशनी में स्टूडेंट कम्युनिटी के रिकॉर्ड को वेरीफाई कर रही है और 30 दिन के अंदर एक रिपोर्ट बनाकर पाकिस्तान बार कौंसिल के साथ डिस्कस करेगी। और पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसके बाद बच्चों के एग्ज़ाम और दीगर जो मतालती मरकज़ हैं यानी कि जो स्टडी सेंटर्स हैं इस पर जो है मज़ीद वर्क होगा। और इसमें मैं जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, जो मैं ये सोच रहा हूँ कि आप लोगों के स्टडी पहलू को लेकर आई थिंक्स को कि जनवरी फरवरी 2026 आप लोगों को ईज़िली हो जाना है। और इसमें फिर वो तमाम तर सिस्टमेटिकली चीज़ें जो है ना वो फिर रनिंग प्रोसेस में आ जानी है। तो हालात चूँकि अब बहुत बदल चुकी हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो प्रोसेस में आ रही हैं। 18 बैच का सबसे ज़्यादा इशू था और इसको क्लियर किया जा रहा है। अब तो 2018 बैच की जो स्टूडेंट हैं स्पेशली जिन पर जो है इलीगल्स के जनाब आला जो इन्होंने एक टाइम स्किप की है और इस पर जो है मज़ीद अभी जो प्रोसेस में जो अमल है कि इन लोगों को भी लेकर चलना है, तो इस पर भी वर्क हो रहा है। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इन तमाम के लिए एक अच्छी आसानी पैदा हो जाएगी और हो जानी है इंशाल्लाह। इसके अलावा जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स ने डिफरेंट वे से ये भी कहा है कि फ़लाँ जनाब अला वो नाकाम हुआ या समथिंग लाइक डैट। तो अल्लाह के आगे आप जो है सजदा रेज़ हो इंशाल्लाह अज़ वजल। जिन स्टूडेंट्स पर जनाब अला सारे मामलात हुए हैं इनके जो दुआएं और जो भी ज़ख़ीरा किया वो मवाद वो आपके सामने हो रहा है। बाकी अल्लाह ताला जो है हम सब पर खैरियत का नज़ूल करे। आप जस्ट फ्यू डेज़ वेट कर लें, इंशाल्लाह आप लोगों के मामलात के हवाले से आपको अपडेट किया जाएगा। इंक्वायरी प्रोसेस में है, इसका रिज़ल्ट 13 डेज़ उन्होंने मांगे हैं 30 अक्टूबर से ऑनवर्ड। तो आई थिंक सो दिसंबर 15-20 अराउंड इन डेज़ में से आप लोगों के हवाले से मामलात होंगे। और इससे कबल पॉसिबल भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे पार्ट 2 के एग्ज़ाम हैं जिनके पार्ट 1 क्लियर हैं, इन सेम कॉलेज से हैं और दे आर आल लीगल स्टूडेंट्स। और इनकी भी वेरिफिकेशन तभी होगी ना कि ये जो स्क्रूटनी रिपोर्ट्स पास होंगी। तो इसके लिए जो है यूनिवर्सिटी अपनी काविश कर रही है और इस पर टीम भी इन्होंने बनाई है और एक रिपोर्ट कुछ पहले थी, अब उस पर मज़ीद जो है वो मामलात को देखा जा रहा है और मज़ीद जो कुछ कॉलेजेस के कहने पर इन चीज़ों को नॉमिनेट किया जा रहा है। सो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लें, परेशान ना हो। और जो लोग आपको ये कह रहे हैं जी आप लोग किक ऑफ हो गए हैं समथिंग लाइक दैट या कुछ भी इस तरह की, तो आप लोगों ने बिल्कुल उनकी बातों पे यकीन नहीं करना है। आप थोड़ा सा इंतज़ार करें, इंशाल्लाह आपके मामले खैर व आफियत से होंगे। स्टडी सेंटर कंटिन्यू मुझे जो जहाँ तक मेरा ख़्याल है वो जनवरी फरवरी 2026 और इससे कबल जो अभी इंक्वायरी प्रोसेस में है। सो मेरा नहीं ख्याल कि ये सारे मामलात होंगे। बाकी वो लोग जिनकी सेकंड एनुअल में रिज़ल्ट में भी सप्ली है या मुकम्मल फ़ेल है वो तैयार हो जाए, उनके लिए भी इंशाल्लाह एक अपॉर्चुनिटी आने वाली है। और जिनका रिज़ल्ट पेंडिंग है उनके ऊपर भी मामलात में गौर व फिक्र किया जा रहा है। और हाल ही में स्टडी सेंटर्स के हवाले से टीचर्स की जो भर्ती जो इन्होंने करनी थी, जो भी विजिटिंग टीचर्स चाहिए थे, उन पर भी इनका जो है गिरफ्त मुकम्मल तकरीबन हो चुकी है। बाकी जो
اس وقت میجورٹی کا کویسچن ہے کہ وداؤٹ اینی ریزن کسی اسٹوڈنٹ کو نہیں روکا جا سکتا. تو 15 والے بیچز کے ساتھ بھی یہ زیادتی ہے, 16 17 کے ساتھ بھی زیادتی ہے. تو آئی تھنک سو کہ ان لوگوں کو ان کا تو آن کرنا چاہیے. تو 2015 والے بیچز کے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے تھے کہ ہمارا کیا جو ہے معاملہ ہے, ہمیں کیوں روک رکھا ہے جبکہ ہم نے اسٹڈی سینٹرز میں اپلائی بھی کر دیا ہے. یونیورسٹی چاہ رہی ہے ان تمام اسٹوڈنٹس کو ایک ہی ٹائم میں اکوموڈیٹ کرے اور ایک ہی ٹائم کو پروسیس کو لے کر آگے ڈسکس کرے. اور اس میں آئی تھنک سو کہ 15 والے بیچ جو ہے نا وہ بیچارے تھوڑا سا جو ہے نا وہ ٹائم کے حوالے سے ان کو پرابلم ہوگی کہ ان کو اکوموڈیٹ کرنے کے حوالے سے تھوڑا ٹائم ان کا لگے گا, کیونکہ یونیورسٹی کا جو پلان ہے وہ یہی ہے کہ تمام اسٹوڈنٹس کو ایک ہی بار اکوموڈیٹ کیا جائے اور ان سارے معاملات کو جو ہے فائنل کریں تاکہ اسٹوڈنٹ کمیونٹی ایک ہی بار ڈیل ہو, بار بار ڈیل نہ ہو, اور ایک جو ہے وہ مضبوط آرڈر کی تلاش میں ہے تو وہ مضبوط آرڈر ملے. اس کے علاوہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کا کمنٹ آیا تھا جی 1 نومبر کو ہیرنگ ہے, تو کورٹ میں جی ہیرنگ ہے. تو 1 نومبر تو پاکستان بھر میں وکلا کے جو الیکشن تھے, آپ کو کس بیوقوف نے کہہ دیا کہ جو جناب اعلیٰ ہیرنگ ہے؟ اگر کسی نے کہا تو ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ مذاق کیا ہو یا ہو سکتا ہے سارے معاملات ہو, آپ سب بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ پھر اپنی طرف سے گفتگو اندازے بیان کرنا شروع نہ کر دیا کریں اور کوشش کریں اللہ خیر کریں. جی بالکل, اسٹوڈنٹ کمیونٹی نے پوچھا کہ احمد قیوم صاحب کے حوالے سے, تو آپ کے سامنے دیکھیں جو بھی معاملات ہیں ان کی جو اس وقت پوزیشن تھی وہ تو آلریڈی ہم لوگ ڈسکس کر چکے بیفور 20 days ago کہ ان لوگوں کے حوالے سے اللہ ہی جو ہے وہ بہتر معاملات کرے گا. تو اللہ پاک خیر کرے. باقی جو ہے پاکستان بار کونسل کے پاس آپ لوگوں کی رپورٹ ابھی گئی نہیں ہے, یونیورسٹی خود تیار کر رہی ہے اور انشاءاللہ عز وجل اس میں JIT کی رپورٹ کو بھی ڈسکس کیا جائے گا جو کہ 6227 اسٹوڈنٹس کے حوالے سے ہے, جس نے واضح طور پر کہا تھا کہ سارے معاملات اس طرح کے ہیں. بعد ازاں جو وزٹنگ کیا پاکستان بار کونسل نے, HEC نے, FIA کے مین ہیڈڈ نے, یونیورسٹی کی ایفیلیشن کمیٹی نے, اس چیز کی جو نگیٹیوٹی ہے اس کو ختم کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. تو اٹس ریئل کہ ایک ٹائم جب کسی چیز کا وائنڈ اپ ہو جاتا ہے تو بعد میں اس کے لیے یہ سارے معاملات نہیں ہونے چاہیے. تو اب اس پر مزید گفتگو یہی ہو سکتی ہے کہ آپ لوگ تھوڑا انتظار کریں. فیکٹس جو ہیں اسٹوڈنٹس کے رائٹ میں ہیں اور انشاءاللہ عز و جل پارٹ 2 کے ایگزام آئی تھنک سو کہ ان دی منتھ آف فیبرری پاسبل ہیں اور آلریڈی ان کے ایڈمیشن فارم جا چکے ہیں. اور اس کے علاوہ جو پارٹ 1 کے اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے فرسٹ ٹائم ایگزام کو فیس کرنا ہے, رجسٹریشن ہے لیکن ایگزام فیس نہیں کیا یا فیلئر اسٹیٹمنٹ ہے, ایبسنٹ اسٹیٹمنٹ ہے, سم تھنگ لائک دیٹ, تو وہ لوگ بھی جو ہے تیار رہے. ان کے بھی اینول 2020 کے حوالے سے معاملات کو فیبرری مارچ میں ہی انشاءاللہ پاسبل کیا جائے گا. ان لوگوں کے امتحان ہونے ہیں, ادھر اسٹڈی سینٹرز کی اناؤنسمنٹ ہونی ہے, تو بچوں کے امتحان ہوتے ہی انشاءاللہ رزلٹ کی اناؤنسمنٹ جلدی ہو جانی ہے. تو آپ لوگوں کے جناب اعلیٰ اسٹڈی سینٹر جو مطالعاتی مراکز ہیں پروسیس میں آ جانے ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے اسٹوڈنٹ کہہ رہے تھے جی ہم نے ابھی امتحان دیا, ہمارا رزلٹ کب آ رہا ہے؟ بھائی رزلٹ کے حوالے سے میرے پاس کوئی جامعہ خبر نہیں ہے اور میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کروں گا کہ جن لوگوں کا بھی حال ہی میں ایگزام ہوئے ان کا رزلٹ کب تک پاسبل ہے. ٹھیک ہے, سو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, یہ اتنا ایزی موڈ نہیں ہے جس کو آپ لوگ بڑا ایزی سمجھیں. اس میں تھوڑا ٹائم لگنا ہے. اب کتنا یہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن ہاں یہاں پر ایک چیز کنفرم ہے کہ آپ کے معاملات حتمی سٹیج پر آ چکے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے بہت زبردست اپرچونٹی ہوگی. اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا آئی تھنک سو کہ 2027 میں ان سب کی ڈگریز مکمل ہو جانی ہے. جو بھی جو اس کے فرسٹ منتھ ہوں گے, فرسٹ 5, تو انشاءاللہ تب تک اسٹوڈنٹس کی ڈگریز مکمل ہو جائیں گی. جو پارٹ 3 میں ہے وہ آلریڈی اس چیز کو نکل لیں گے, پارٹ 2 والے وہ اسی طرح چلتے رہیں گے. سو آئی تھنک سو سو اللہ تعالیٰ خیر فرمائے. نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.